रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरतुल बकरा की 172 तक का याद पढ़ेंगे, 170 तक 172 तक। वैज़ा और जब, की लालहुम कहा जाता है उनके लिए, लाहुमुत्तबिऊ उनके लिए क्या कहा जाता है कि तुम सब पैरवी करो, माँ उसकी जो, अंज़लल्लाहु नाजिल की है अल्लाह ताला ने, कालू तो सब वो कहते हैं, बल्कि नत्तबिऊ हम पैरवी करेंगे, हम इत्तबा करेंगे, माँ उसकी जो, अल्फैना हमने पाया है हमने, अलैहि उस पर, अबाअना अपने अबाओजदाद को, अपने बाप दादा को, वैज़ा और जब, की लालहुमुत्तबिऊ कहा जाता है उनके लिए तुम सब पैरवी करो, माँ उसकी जो, अंज़लल्लाहु नाजिल की है अल्लाह ताला ने, यानी शैतान के कदमों की पैरवी करने की बजाय उसकी पैरवी करो जो अल्लाह ने नाजिल किया है, अल्लाह ताला के कलाम की तरफ आओ। तो वो आगे से क्या जवाब देते हैं, कालू तो वो कहते हैं, बल्कि नत्तबिऊ हम पैरवी करेंगे, माँ उसकी जो, अल्फैना हमने पाया है हमने, अलैहि उस पर, अबाअना अपने अबाओजदाद को, अपने बाप दादा को, अवा हालांकि क्या, लऊ अगरचे, काना हो, अवा लऊ काना हालांकि क्या अगरचे हों, आबाउहुम अबाओजदाद उनके, ला याकिलूना ना अक्ल रखते हों। अकल क्या है, खैर और शर के दरमियान जो फ़र्क करना है वो अकल है, ठीक है। ना अकल रखते हों, शैयन कुछ भी, वला और ना, यहतदून वो हदायत पाते हों, ना वो सीधे रास्ते पर हों, क्या फिर भी वो यही करेंगे कि उनके अबाओजदाद ना समझते हों कुछ भी, ना ही वो सीधे रास्ते पर हों, फिर भी वो उन्हीं के रास्ते पे चलेंगे। यहाँ से देखेंगे, अवलऊ काना और क्या अगरचे हों, आबाउहुम अबाओजदाद उनके, ला याकिलूना ना अकल रखते हों, शैयन कुछ भी, वला यहतदून और ना वो हदायत पाते हों। अगेन देख लें तर्जमा। और जब कहा जाए उनसे कि पैरवी करो उस चीज़ की जो नाजिल की है अल्लाह ताला ने, तो वो कहते हैं बल्कि हम पैरवी करेंगे उसकी, वो जिस पर पाया हमने अपने अबाओजदाद को, हालांकि क्या अगरचे हों उनके अबाओजदाद ना समझते कुछ भी और ना ही वो सीधे रास्ते पर हों। व मसलुल लज़ीना और मिसाल उन लोगों की जिन्होंने कफरू कुफर किया, जिन सब ने कुफर किया, ऊ का साउंड जमा के लिए है, कमसलिल लज़ी का जैसा के मसल मिसाल उस शख्स की है, अल्लज़ी जो, यानी को पुकारे, यानी ऊंची आवाज से चीख कर पुकारना, बिमा उसको जो, ला यस्माऊ ना सुनता हो, ला ना यस्माऊ सुनता हो, इल्ला मगर, दुआ व निदाअन मगर पुकारने और चिल्लाने के, सुम्मुन बहरे हैं, बुकमुन गूंगे हैं, उम्युन अंधे हैं, फ़हुम पस वो, ला याकिलून नहीं अकल रखते, नहीं वो सब समझते। व मसलुल्लज़ीन कफ़रू और मिसाल उन लोगों की जिन्होंने कुफ़र किया, कमसलिल्लज़ी जैसा कि मिसाल उस शख्स की है जो, अल्लज़ी जो, यानी को पुकारे, बिमा उसको जो, ला यस्माऊ ना सुनता हो, इल्ला मगर, दुआ व निदाअन
مگر پکارنے اور چلانے کے، مین کے پکارنے اور چلانے کے سوا کچھ نہ جو سنتا ہو۔ ایک چرواہا جو ہے اپنے جانور کو بلاتا ہے تو وہ جانور آ تو جاتا ہے اس کے بلانے پہ، اس کے پکارنے پہ، اس کے زور زور سے چیخنے پہ، لیکن اسے سمجھ نہیں ہوتی کہ اس کا مالک اسے کس لیے بلا رہا ہے، کہ وہ کھانا دینے کے لیے بلا رہا ہے اسے، یا ذبح کرنے کے لیے بلا رہا ہے، یا اسے بیچنے کے لیے بلا رہا ہے۔ تو اسے تو نہیں پتا نا کسی بات کا بھی۔ تو اسی طرح یہ کافر ہیں، سمن بہرے ہیں، بکمن گونگے ہیں، امیون اندھے ہیں، فہم پس وہ لا یعقلون نہیں وہ عقل رکھتے، نہیں وہ سمجھتے۔ ترجمہ دیکھ لیں اگین۔ اور مثال ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا اس مثال کی طرح ہے، اس کی مثال کی طرح ہے جو پکارے کوئی چرواہا کسی جانور وغیرہ کو، جو نہ سنتا ہو سوائے پکارنے اور چلانے کی آواز کے، کچھ بھی اور نہ سنتا ہو۔ اسی طرح یہ کافر بھی بہرے ہیں، گونگے ہیں، اندھے ہیں، پس وہ عقل ہی نہیں رکھتے۔ یا ایہا الذین، اے وہ لوگو جو آمنو سب ایمان لائے ہو، او کا ساؤنڈ جمع کے لیے ہے، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، کلو تم سب کھاؤ، من طیباتی پاکیزہ چیزوں سے، ما رزقناکم جو رزق دیا ہم نے تمہیں، یا جو ہم نے دی ہیں تمہیں، رزق دیا، یا جو بھی چیزیں دی نا ہم نے کم تم کو، وشکرو اور تم شکر ادا کرو، للہ اللہ کا، ان اگر کن تم ہو تم، ایاہو صرف اسی کی، خاص اسی کی، اونلی اسی کی، تعبدون تم سب عبادت کرتے، تا تم کے لیے ہے، این بادل اس کا روٹ ہے، اونا ساؤنڈ جمع کے لیے۔ یا ایہا الذین آمنو، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، کلو من طیبات ما رزقناکم تم سب کھاؤ پاکیزہ چیزوں سے، ماں جو ہم نے دی ہیں تمہیں، یا جو رزق دی ہے ہم نے تم کو، وشکرو اور تم شکر ادا کرو، للہ اللہ کا، ان کنتم اگر ہو تم، ایاہو صرف اسی کی، تعبدون عبادت کرتے۔ ترجمہ دیکھ لیں۔ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، کلو کھاؤ، من طیباتی پاکیزہ چیزوں سے، طیبات ان کی جمع ہے طیبات، جو ہم نے دی ہیں، رزقناکم جو ہم نے دی ہیں تم کو، وشکرو اور اللہ کا شکر ادا کرو، وشکرو للہ اور اللہ کا شکر ادا کرو، ان کنتم ایاہو تعبدون اگر ہو تم خالص اسی کی عبادت کرتے۔